वालेकुम, मैं हूं अमजद शब्बीर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज आपके साथ दो ख़बरों को शेयर करेंगे। पहले नंबर पे हम जिस ख़बर को मुख्तसरन शेयर करेंगे आपके साथ, वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान ख़ान साहब का मंडे को होने वाला कौम से ख़िताब है, जिसमें आपने कौम को रिलीफ़ दिया, अपने कुछ प्रोग्राम्स का ज़िक्र किया, साथ ही पीका ऑर्डिनेंस के हवाले से अपनी पोजीशन को वाज़ेह किया। दूसरे नंबर पे हम जिस ख़बर को आपसे शेयर करेंगे वो है रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट है। यानी रशिया ने यूक्रेन को एटमी हमले की धमकी दी है। इस धमकी के बाद की सूरत हाल का जायज़ा लेंगे और फिर मगरिब और अमेरिका का इस पे रद्द-ए-अमल क्या होगा, इसको डिस्कस करेंगे आपके साथ। और साथ साथ मुख्तसरन आपको ये भी बताएंगे कि एटमी हथियार होते क्या हैं, बनाए कैसे जाते हैं, रखे कैसे जाते हैं, और अगर खुदा न खास्ता इन्हें इस्तेमाल कर लिया जाए तो इसके असरात क्या होते हैं, और अगर रशिया इसे इस्तेमाल करता है तो यूक्रेन पे इसका असर क्या होगा और ख़ुद रशिया के ऊपर इसके असरात क्या मुरतब होंगे, इनका भी मुख्तसरन जायज़ा लिया जाएगा। अब बढ़ते हैं हम खान साहब के ख़िताब की जानिब। खान साहब ने अपने ख़िताब के पहले हिस्से में तो आवाम को ये समझाने की कोशिश की कि दुनिया की निस्बत पाकिस्तान में महंगाई कम है। इसमें कोई शक नहीं है कि अगर आप दुनियावी लिहाज से देखें, पूरी दुनिया में बाकी जितने भी ममालिक हैं उनमें उनके साथ अगर पाकिस्तान का मुवाज़ना करें तो यहाँ पे महंगाई काफ़ी हद तक कम है। खान साहब ने आवाम को ये समझाया कि अगर हम पेट्रोल, डीज़ल पर सब्सिडी ना दें, सब्सिडी का मतलब होता है कि यानी कुछ अगर फ़र्ज़ कर लेते हैं कि मार्केट में किसी चीज़ की कीमत 10 रुपए है और वो आवाम को 6 रुपए की दी जा रही है, तो 4 रुपए गवर्नमेंट पे कर रही है, ठीक है? इसे कहते हैं सब्सिडी, ठीक है? तो गवर्नमेंट चूँकि ऑलरेडी सब्सिडी दे रही है। खान साहब कहते हैं कि अगर हम पेट्रोल पे सब्सिडी ना दें तो पेट्रोल की पर लीटर कीमत जो है वो 220 रुपए बनती है, लेकिन फ़िलहाल पाकिस्तान में 160 पे पेट्रोल जो है बिक रहा है। मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट ने ये एक अच्छा रिलीफ दिया। अब खान साहब ने अपने खिताब में ये ऐलान किया है कि हम लोग पेट्रोल और डीज़ल को 10 रुपये लीटर बजाय महंगा करने के उन्होंने सस्ता किया है। ये बिल्कुल इसी तरह की सरप्राइज़ दिया है जैसे लाहौर कलंदर्स ने आपको PSL में एक सरप्राइज़ दिया है। बिल्कुल खान साहब ने इसी तरह ही सरप्राइज़ दिया है आवाम को। हालांकि ओगरा को ये समरी भेजी गई थी कि आप 10-10 रुपये लीटर पेट्रोल और डीज़ल को महंगा करें, लेकिन खान साहब ने रशिया से वापसी पर ये एक छक्का मारा है जी। तो 10-10 रुपये महंगा करने की बजाय उन्होंने सस्ता कर दिया। और इसके अलावा इसके साथ साथ बिजली के यूनिट्स भी आपने सस्ते किए, पर यूनिट आपने 5 रुपये सस्ता कर दिया, जिसका यकीनी तौर पे आवाम और महंगाई पे इसका अच्छा खासा असर पड़ेगा। एक तो महंगाई कम होगी और आवाम को थोड़ा सा रिलीफ भी मिलेगा। इसके बाद आपने अपने कुछ प्रोग्राम्स का जिक्र किया है। ख़ास तौर पे आपने जो कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम है, जिसके तहत आप नौजवानों को, किसानों को और ख़ास तौर पे उन लोगों को जो अपना घर बनाना चाहते हैं, यानी उनके पास ज़मीन है, उस पे घर बनाना चाहते हैं, अगर पहले से घर है उसको थोड़ा बहुत चेंज वेंज करना चाह रहे हैं, तो उस हवाले से कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम के तहत उनको कर्ज़े दिए जा रहे हैं। खान साहब ने कहा है कि हम ये जो कर्ज़े की स्कीम है इसको थोड़ा सा मज़ीद आसान बनाएंगे और इसकी जो कर्ज़े की वापसी है उसको भी थोड़ा सा आसान किया जाएगा। इसके बाद आपने IT जो आजकल वैसे भी बिल गेट्स भी पाकिस्तान का दौरा करके जा चुके हैं, तो खान साहब ने IT के शोबे को बहुत ज़्यादा तवज्जो दी है और ख़ास तौर पे IT से रिलेटेड जितने भी लोग हैं, IT से रिलेटेड जितनी भी फर्म्स हैं, यानी वो तमाम फैक्ट्रीज़ जो IT से रिलेटेड कुछ वर्किंग करती हैं, उनके ऊपर जो छोटे मोटे टैक्स लगते हैं उनको 100% टैक्सेस पे छूट दी गई है। ये एक बहुत ज़बरदस्त कदम है और अब मैं ये समझता हूँ कि हमारे यहाँ जितने भी लोग IT से रिलेटेड हैं उनको इस हवाले से फ़ायदा उठाना चाहिए और इस फील्ड में आना चाहिए और पाकिस्तान की जो बरामदात हैं, जो IT भी एक बरामदात की सूरत में इस्तेमाल हो सकती हैं, इसमें उन्हें इजाफ़ा करना चाहिए। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने अपने ख़िताब में ये भी कहा है कि ये जो कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम है, इसके तहत अगले 2 सालों में, ये जो गवर्नमेंट के अगले मज़ीद 2 साल हैं, इसमें 407 अरब रुपए के कर्ज़े दिए जाएंगे नौजवानों को, किसानों को और IT से रिलेटेड जो लोग हैं और ख़ास तौर पे वो लोग जो अपना घर बनाना चाहते हैं, अपनी जन्नत बनाना चाहते हैं, उनको ये पैसे दिए जाएंगे और ये एक अच्छी खासी बड़ी रकम है। मैं समझता हूँ कि अगर खान साहब इसे ईमानदारी से डिवाइड कर देते हैं पूरे पाकिस्तान में लोगों में, तो इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। खान साहब से एक छोटी सी ये रिक्वेस्ट है कि अपने आसपास के लोगों का जायज़ा लें और उनमें थोड़ा बहुत तब्दीली करें, और तो ऑटोमेटिकली पूरे मुल्क में तब्दीली आ जाएगी। आप मुल्क में तब्दीली लाना चाहते हैं, लेकिन जिनकी वजह से तब्दीली आनी है, आप कोशिश करें कि उनको भी तब्दील करके देखें। अच्छे लोगों को लेकर आएँ, उन लोगों को लेकर आएँ जिनके अंदर उसी तरह का जज्बा है जो आपके अंदर है। तो मैं समझता हूँ कि उस तरह के लोग आपके आसपास हैं भी हैं, बस आप थोड़ी सी तवज्जो करें तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप उस तक पहुँच जाएंगे। इसके अलावा IT के शोबे को खान साहब ने बहुत ही ख़ुसूसी तवज्जो दी है।
جیسے کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ تمام قسم کے جو ٹیکسز ہیں اس سے انہیں استثناء جو ہے وہ دے دی گئی ہے۔ استثناء کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب وہ ٹیکس فی الحال پے نہیں کریں گے، جب بھی کبھی فیوچر میں دیکھا جائے گا ان پہ ٹیکسز لگائے جائیں گے۔ اس کے بعد گورنمنٹ نے ایک اور بہت بڑا جو قدم اٹھایا ہے، خاص طور پہ ایسے لوگ، ایسے گھرانوں کے لیے جو اپنے اخراجات پورے نہیں کر سکتے، ان کا پورا منتھ ان کا کچن کے اندر ہی گزر جاتا ہے کہ ہم اپنے کچن کو کیسے بہتر بنائیں۔ اس کے لیے جو احساس پروگرام کے نام سے ان کا ایک پروگرام چل رہا ہے، اس کے تحت آپ نے یہ فیصلہ کیا ہے گورنمنٹ نے کہ ہم جہاں کہیں پہلے 12,000 روپیہ دے رہے تھے، ہم ہر گھر کو 14,000 روپیہ دیں گے۔ اور ایک سٹیپ انہوں نے آگے اور بڑھایا ہے کہ ایسے تمام گریجویٹس میلز اینڈ فیمیلز ان کو بھی 30,000 روپے ماہانہ خرچہ الاؤنس کے نام سے یا جو بھی ان کو ایک الاؤنس وغیرہ دیا جائے گا، 30,000 روپے۔ اور اس طرح 26 لاکھ لوگوں کو وظائف ادا کرنے کے لیے 38 ارب روپے مختص کرنے کا بھی اعلان کیا آپ نے، یعنی 38 ارب روپے اس احساس پروگرام کے حوالے سے آپ نے رکھے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ بہت زبردست کام ہے جی۔ کہیں 12,000 سے آپ نے 14,000 کر دیے، چلیں کچھ تو تھوڑا بہت ریلیف ملتا ہے کہ جس گھر کو یہ مل رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ جو گریجویٹس ہیں پاکستان میں، ان کو بھی 30,000 روپیہ ملے گا۔ چلیں یہ بھی ان کو دعائیں دیں گے، یہ بھی ایک اچھا اقدام ہے۔ لیکن خان صاحب کو یہ بھی چاہیے کہ جو تبدیلی لانے والے عناصر ہیں، خاص طور پہ جو پاکستان کا ایجوکیشن سے ریلیٹڈ جو سلیبس ہے، جو بہت ہی بسیدہ اور بہت پرانا ہے، آپ کوشش کریں کہ اس کو چینج کریں۔ ایک بندے نے اگر گریجویشن کیا ہوا ہے لیکن وہ کچھ ارننگ نہیں کر پا رہا، تو اس میں اس بندے کا قصور نہیں، کوئی سلیبس کا قصور بھی ہے، کیونکہ ٹھیک ہے اس گریجویٹ بندے کا بھی قصور ہے چونکہ وہ محنت نہیں کرتا ہوگا، یا اس نے کچھ ایسی سکلز نہیں سیکھی جو آج کا جو ہے وہ آج کے دور میں وہ ضروری ہیں۔ تو خان صاحب کو یہ چاہیے کہ سکلز کو لے کر آئیں، نصاب چینج کریں، خاص طور پہ گریجویشن کا۔ وہ جو کبھی ڈگری ایرا تھا وہ ختم ہو چکا ہے اور آج کل سکل ایرا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ گریجویشنز میں جو ہم پنجابی پڑھا رہے ہیں یا دیگر اور چیزیں پڑھائی جا رہی ہیں جن کا فی الحال سکلز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم نصاب کو اس انداز میں چینج کریں کہ جس میں سکلز زیادہ سے زیادہ آئیں۔ پوری ورلڈ میں لوگ سکلز کو سیکھ رہے ہیں، ہم آج بھی ڈگریوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ چاہیے کہ گریجویشن میں ہم بچوں کو، چلیں باقی جو نصاب ہمارا چل رہا ہے آلریڈی، اس کے ساتھ ساتھ ہم کچھ ایسی سکلز بھی بچوں کو سکھائیں جس سے وہ استعمال کرتے ہوئے وہ کم از کم اپنی ارننگ تو کریں، گورنمنٹ پہ بوجھ تو نہ بنے۔ تو یہ انہوں نے بہت زبردست کام کیا ہے۔ لاسٹ پہ آپ سے شیئر کرتے ہیں پیکا آرڈیننس کے حوالے سے، پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز کے نام سے۔ پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز کا مطلب ہوتا ہے جیسے عام طور پہ گلی محلوں میں کرائم ہو جاتے ہیں، اسی طرح الیکٹرانکس میں بھی کرائم ہو سکتے ہیں۔ مثلا میں کسی کی بھی عزت کو اچھالنا شروع کر دوں، کسی کے خلاف فضولیات بکنا شروع کر دوں، یعنی کوئی بھی بندہ ایسا کام کر سکتا ہے، تو یہ چیز نہیں کرنی چاہیے۔ عام طور پہ آج کل سوشل میڈیا کے تھرو یا جو بہت سارے ٹی وی اینکرز ہیں وہ کسی بھی سیاستدان کو پکڑتے ہیں، اس پہ کیچڑ اچھالنا شروع کر دیتے ہیں، کبھی اس پہ کسی طرح کا الزام لگا دیتے ہیں، کبھی اس کے کپڑوں پہ الزام لگاتے ہیں، کبھی اس کے بچوں پہ الزام لگاتے ہیں۔ تو خان صاحب پر بھی لاسٹ ٹائم کچھ صحافیوں نے اس حوالے سے الزامات عائد کیے کہ آپ کی وائف گھر چھوڑ کے چلی گئی ہے، دوسرے لفظوں میں کہ آپ کی وائف جادو کرتی ہیں، وہ جادوگرنی ہے۔ دیکھیں یہ بہت ہی بری بات ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ ان کے گھریلو معاملات ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جبکہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی جو وائف ہے ان کا سیاست سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، تو لہٰذا ان پر اس طرح کے کیچڑ اچھالنا یا ان کے ساتھیوں پہ اس طرح کے کیچڑ اچھالنا، تو خان صاحب نے اس چیز کا راستہ روکنے کے لیے پیکا آرڈیننس متعارف کروایا، جس میں ایسی تمام خبریں جو فیک ہوں گی، غلط ہوں گی، وہ جو لوگ بھی پیش کریں گے ان کے خلاف ایکشن ہوگا۔ تو یہ ایک بہت اچھا اقدام ہے۔ لیکن چھوٹی سی بات یہاں پہ ایڈ کریں گے کہ خان صاحب کو بھی یہ چاہیے کہ جب بھی اپنے مخالفین کے خلاف بات کریں، اپنے مخالفین کے حوالے سے جلسوں میں، جلوسوں میں وہ جس طرح کا رویہ اختیار کرتے ہیں، کوشش کر لیں کہ اس میں بھی کسی حد تک وہ بیک آئیں، تھوڑا سا مناسب رویہ ہونا چاہیے کہ دوسروں کے بچوں کے بارے میں، دوسروں کی بیٹیوں کے بارے میں اگر آپ غلط رویہ اختیار کریں گے تو آبویسلی آپ پر بھی اسی طرح کے اٹیکس ہو سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، انشاءاللہ پھر کسی اور خبر کے ساتھ آپ سے ملیں گے، تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اجازت دیں، اللہ حافظ۔